अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल दादी अम्मा की कहानियां में खुशामदीद। हम छोटे हों या बड़े, दादी अम्मा की कहानियां सुनना तो सभी को पसंद है ना। अगर आप भी दादी अम्मा की मीठी मीठी कहानियां सुनना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको मिल सके वीडियो अपडेट्स। तो आज दादी अम्मा की कहानी है। बहुत पुराने जमाने का जिक्र है कि किसी शहर में अमानत नामी एक शख्स रहता था। वो गल्ला फरोशी का काम करता था और शहर के बीचों बीच एक बड़े बाजार में उसकी गल्ले की दुकान थी। इस दुकान में गंदम, चावल, गुड़, शक्कर, मकई और दालें फरोख्त होती थी। इसकी ईमानदारी, खुश अखलाकी और गल्ले के मुनासिब दामों की वजह से लोग दूर दूर से इसकी दुकान में सौदा लेने आते थे। इसकी दुकान में 2 नौउम्र लड़के भी काम करते थे। एक का नाम एहसान था और दूसरे का मकसूद। दोनों तकरीबन हम उम्र ही थे और कोई 12 साल के होंगे। इन लड़कों का ताल्लुक गरीब घरानों से था और दोनों के बाप इस दुनिया में नहीं थे। वो अमानत के मोहल्ले में ही रहते थे और उनके घर के हालात का उसे इल्म था। इसीलिए उसने अपनी दुकान में काम करने के लिए इन्हें रख लिया था। यहाँ से उन्हें जो कुछ भी मिलता वो उसे अपनी माँ के हाथ पर रखते, जिससे वो घर का खर्च चलाती थी। ये दोनों बड़ी मेहनत और जांफशानी से अमानत का हाथ बटाते थे। अमानत उनकी मेहनत और ईमानदारी से बहुत खुश था। एक रोज दोपहर का वक्त था, सख्त गर्मी पड़ रही थी। गर्मी की वजह से सारा बाजार सुनसान पड़ा था और लोग अपने अपने घरों में आराम कर रहे थे। एहसान और मकसूद दुकान के एक कोने में दोपहर का खाना खाकर बैठे हुए थे। अमानत भी दुकान में मौजूद था, इसीलिए दोनों लड़के सरगोशियों में एक दूसरे से बातें कर रहे थे। वो अमानत का बहुत अदब करते थे और उनकी ये कोशिश होती थी कि उनकी किसी बात से उसे किसी किस्म की तकलीफ ना पहुंचे। इन दोनों लड़कों में एहसान ज्यादा होशियार और ज़हीन था। उसे हर मामले में सोच विचार की आदत थी। इसी वजह से अमानत उसे बहुत पसंद करता था। वो दुकान के मामलात में भी बहुत दिलचस्पी लेता और उसको बेहतर तरीके से चलाने के लिए अमानत को मशवरे भी देता रहता था। वो मशवरे ऐसे हुआ करते थे कि अमानत बखुशी उन पर अमल करता था। उसके मशवरे पर अमानत ने एक लकड़ी की बड़ी सी 2 पहियों की हथ गाड़ी भी बनवा ली थी। जो लोग ज्यादा सामान खरीदा करते थे, अमानत उनका वो सामान उस गाड़ी में लदवा देता था और एहसान और मकसूद मिलकर वो सामान उस जगह पहुंचा देते जहां वो ग्राहक उसे ले जाना चाहता था। ग्राहकों को इस सहूलत से बहुत आसानी हो गई थी। इससे उनकी ये परेशानी दूर हो गई थी कि सामान को खुद उठाकर कैसे लेकर आएंगे। अमानत इस काम के अपने ग्राहकों से एक दमड़ी भी नहीं लेता था। चूंकि ये काम एहसान और मकसूद मिलकर करते थे, इसीलिए उसने इनके अखराजात में 5 दिरहम महाना का इजाफा भी कर दिया था। समझो, ये उनकी मेहनत का इनाम था। इस वक्त काम तो कोई था नहीं। गर्मी की वजह से ग्राहक दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे थे और बाजार में सन्नाटा छाया हुआ था। इसीलिए अमानत ने सोचा कि घर का एक चक्कर लगा ले, शाम से पहले फिर आ जाएगा। उसने गले में पड़ी अशरफियां और दरहम एक थैली में भरे और उन्हें अपने चोगे की जेब में रखा। उठने ही वाला था कि दुकान के दरवाजे पर एक लंबा चौड़ा शख्स नमूदार हुआ। उसके चेहरे पर घनी दाढ़ी और मूंछें थी और उसने सर पर एक कपड़ा लपेट रखा था। उसे दुकान में आता देखकर अमानत दोबारा अपनी जगह पर बैठ गया और उसे देखने लगा। उस आदमी के कपड़े इतने कीमती थे कि अमानत के जहन में ख्याल आया कि वो कोई बहुत ही अमीर कबीर आदमी है। वो आदमी अंदर गया तो अमानत ने कहा, फरमाइए, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। उस आदमी को देखकर एहसान और मकसूद भी अपनी जगह खड़े होकर उसके नज़दीक आकर खड़े हो गए। वो समझ गए थे कि यह अमीर आदमी गल्ला खरीदने आया है और इन्हें सामान तोल तोल कर देना पड़ेगा। उस आदमी ने कहा, मेरा नाम गौहर सौदागर है। मैं सुल्तानपुर में रहता हूँ और वहीं मेरी गल्ले की दुकान है। इस दफ़ा सुल्तानपुर में बारिशें बहुत कम हुई थी, जिसकी वजह से वहाँ ज़्यादा गल्ला पैदा नहीं हो सका। यही वजह है कि मुझे इतनी दूर से आपके पास आना पड़ा। मुझे किसी ने बताया था कि आप एक ईमानदार आदमी हैं और आपकी चीज़ें बहुत अच्छी होती हैं और उनके दाम भी बहुत मुनासिब होते हैं। मुझे बड़ी तादाद में गल्ला दरकार है। क्या इतना ज़्यादा गल्ला मुझे मिल जाएगा? अपनी तारीफ सुनकर अमानत बहुत खुश हुआ।
اس نے گوہر سوداگر کو تخت پر بیٹھنے کا کہا اور بولا، خدا کا شکر ہے کہ میرے پاس ہر طرح کا بہت سا غلہ موجود ہے، آپ حکم کریں، آپ کو کیا چاہیے؟ گوہر سوداگر نے کہا، میں اپنے ساتھ 6 اونٹ لے کر آیا ہوں، بس آپ سمجھ جائیں کہ مجھے کتنا سامان چاہیے ہوگا۔ اس کی بات سن کر امانت حیران رہ گیا۔ اس نے آگے جھک کر دکان سے باہر جھانکا۔ باہر 6 اونٹ کھڑے تھے، ان کی رسیاں سیاہ فام غلاموں نے تھام رکھی تھیں۔ اس نے کہا، آپ مجھے بتا دیں کہ آپ کو کون کون سی اشیاء چاہیے، میں انہیں نکلوا کر دے دوں گا۔ گوہر سوداگر نے اس کو سامان بتانا شروع کیا۔ امانت ان چیزوں کو لکھتا گیا۔ احسان اور مقصود نے بڑی پھرتی سے سارا سامان بڑے سے ترازو میں تول تول کر دکان کے باہر رکھا، جسے گوہر سوداگر کے غلام اٹھا اٹھا کر اونٹوں پر لادنے لگے۔ اس دوران امانت حساب کتاب کرنے لگا کہ کل سامان کی کیا قیمت ہے۔ اس نے تمام اشیاء کی تفصیل لکھ کر ان کے آگے ان کی قیمت بھی لکھ دی تھی۔ سارا سامان 5000 اشرفیوں کا تھا۔ گوہر سوداگر نے ہزار اشرفیوں کی 5 تھیلیاں نکال کر امانت کے حوالے کی۔ امانت نے ایک تھیلی کو الٹ کر ان کی اشرفیاں تخت پر ڈھیر کی اور مقصود کو پاس بٹھا کر انہیں گننے کا کہا۔ خود اس نے دوسری تھیلی کھول لی تھی اور ان میں موجود اشرفیوں کو گننے لگا۔ اچانک بے خیالی میں مقصود کا ہاتھ اشرفی کے ڈھیر سے ٹکرا گیا اور چند اشرفیاں زمین پر گر پڑی۔ یہ اچانک ہی اور غیر ارادی طور پر ہوا تھا۔ اپنی اس حرکت پر مقصود شرمندہ نظر آنے لگا۔ احسان نزدیک ہی کھڑا تھا۔ اس نے جلدی جلدی اشرفیاں زمین سے اٹھانا شروع کر دی اور انہیں تخت پر رکھنے لگا۔ اچانک ایک بات دیکھ کر امانت سکتے میں آ گیا۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ جب احسان ان اشرفیوں کو زمین سے اٹھا رہا تھا تو اس نے آنکھ بچا کر ایک اشرفی اپنی جیب میں ڈال لی تھی۔ وہ اس بات سے بے خبر تھا کہ امانت اسے دیکھ رہا ہے۔ امانت اس پر بہت اعتماد کرتا تھا اور اسے بہت اچھا لڑکا سمجھتا تھا۔ اس کی اس حرکت سے اسے دلی صدمہ ہوا تھا، مگر اس وقت تو اس نے احسان سے اس بارے میں ایک لفظ بھی نہیں کہا اور ایسا بن گیا جسے اسے کچھ پتا ہی نہیں ہے۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ جب گوہر سوداگر چلا جائے گا تو وہ احسان سے اس بارے میں پوچھ گچھ کرے گا۔ چوری کرنا بری بات ہوتی ہے۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ اس حرکت کے نتیجے میں وہ اب اسے اپنی دکان میں بھی نہیں رکھے گا بلکہ نوکری سے ہی نکال دے گا۔ تھوڑی دیر بعد جب انہوں نے 5 تھیلیوں کی اشرفیاں گن لی تو امانت نے دیکھا کہ احسان دکان میں موجود نہیں تھا۔ اس کے ذہن میں آیا شاید وہ اشرفی کو کہیں چھپانے گیا ہے۔ ایک مرتبہ پھر امانت کو اس کی حرکت پر افسوس ہوا۔ وہ تو اسے ایک بہت ہی اچھا اور ہاتھ کا صاف لڑکا سمجھتا تھا، مگر آج اس نے ایک اشرفی کی چوری کر کے اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچا دی تھی۔ امانت کی دکان سامان سے تقریباً خالی ہو چکی تھی اور اس میں موجود سامان اونٹوں پر لاد دیا گیا تھا۔ چاروں غلام اس مشقت کے کام سے پسینہ پسینہ ہو رہے تھے۔ امانت نے مقصود کو بازار کی طرف دوڑایا کہ وہ جلدی سے ان کے لیے شربت لے کر آئے۔ چاروں غلام کام ختم کر کے ایک کونے میں بیٹھ گئے تھے۔ مقصود جلد ہی ٹھنڈا اور خوش ذائقہ شربت لے آیا تھا اور مٹی کے آب خوروں میں ڈال کر سب کو پیش کیا۔ ابھی وہ لوگ شربت پی ہی رہے تھے کہ امانت کی نظر دور سے آتے ہوئے احسان پر پڑی۔ اسے دیکھ کر امانت کو ایک مرتبہ پھر وہ واقعہ یاد آ گیا جب احسان سب کی نظریں بچا کر ایک اشرفی اپنی جیب میں ڈال رہا تھا۔ اس کی اس حرکت پر امانت کو دوبارہ افسوس ہونے لگا۔ وہ ان دونوں لڑکوں کو اپنی اولاد کی طرح چاہتا تھا۔ احسان کی چوری کی وجہ سے وہ بہت صدمے میں تھا۔ اچانک امانت نے دیکھا کہ احسان اکیلا نہیں ہے، اس کے ساتھ 6 سپاہیوں کا دستہ بھی تھا۔ تھوڑی دیر میں وہ سب دکان پر پہنچ گئے۔ دکان میں داخل ہوتے ہی احسان نے سپاہیوں سے کہا، یہی ہے وہ شخص جس کے متعلق میں نے داروغہ صاحب کو بتایا تھا۔ 2 سپاہیوں نے جھپٹ کر گوہر سوداگر کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ اس صورتحال سے امانت بہت پریشان ہو گیا تھا۔ اس نے نہایت غصے سے کہا، احسان، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ یہ ایک معزز سوداگر ہیں، ان کے ساتھ یہ سلوک میں برداشت نہیں کر سکتا۔ احسان نے بڑے ادب سے کہا، مالک، ابھی آپ کو سب کچھ پتہ چل جائے گا۔ سپاہیوں کو دیکھ کر چاروں غلام بھی گھبرا کر کھڑے ہو گئے تھے۔ مقصود بھی ایک کونے میں سہما ہوا کھڑا تھا۔ اتنے سارے سپاہیوں اور ان کی میانوں میں لٹکتی تلواریں دیکھ کر وہ خوفزدہ ہو گیا تھا۔ ادھر گوہر سوداگر غصے سے لال ببوکا ہو رہا تھا۔ اس نے نہایت غصے سے احسان کو دیکھا اور بولا، لڑکے، تو مجھے جانتا نہیں ہے، میں تجھے چھوڑوں گا نہیں، اس بے عزتی کا بدلہ ضرور لوں گا۔ اس کی بات سن کر احسان ذرا بھی نہیں گھبرایا۔ اس نے کہا، جناب، آپ کے فریب کا پول کھل گیا ہے۔
آپ میرے मालिक को धोखा देकर इन्हें तबाह करना चाहते हैं। असली माल लेकर उन्हें नकली अशरफियां थमा रहे थे। अमानत ने यह बात सुनी तो उसने जल्दी से गौहर सौदागर को दी हुई एक अशरफी थैली से निकालकर जमीन पर घिसी। ये देखकर हैरान रह गया कि उसका सोने जैसा रंग उतर गया था और अंदर से पीतल की धात नजर आने लगी थी। उसने मजीद कई अशरफियां जमीन पर घिस कर देखी, वो भी सब की सब नकली थी। ये देखकर गौहर सौदागर घबरा गया। उसने खुद को सिपाहियों की गिरफ्त से छुड़ाकर भागने की कोशिश की, मगर कामयाब न हो सका। सिपाहियों ने गुलामों से कहकर अमानत का सारा सामान ऊंटों पर से उतार कर वापस दुकान में रखवा दिया और उनको भी गिरफ्तार करके अपने साथ ले गए। सिपाही अपने साथ नकली अशरफियों की थैलियां भी ले गए थे ताकि उन्हें मुजरिम के साथ काजी के सामने पेश किया जा सके। ये हंगामा देखकर आसपास के लोग भी वहां जमा हो गए थे और मुख्तलिफ सवालात कर रहे थे। अमानत ने उन्हें इस वाक़े से मुतालिक बताया। वो बहुत खुश था कि वो एक बड़ा धोखा खाने से बच गया है। जब लोगों का झमघट्टा कम हुआ तो उसने बड़ी मोहब्बत से एहसान को अपने करीब बिठाया और बोला, एहसान, जब तुम एक अशरफी छुपाकर अपनी जेब में रख रहे थे तो मैंने तुम्हें देख लिया था और मुझे तुम्हारी स्टोरी पर बहुत अफसोस हुआ था। ये तो मुझे अब पता चला कि तुम चोर नहीं थे और तुम कुछ और ही कर रहे थे। मेरे फायदे के लिए ये सब कुछ कर रहे थे। एहसान ने मुस्कुरा कर कहा, तो खुदा का शुक्र है कि मेरी बेगुनाही साबित हो गई। जब मकसूद का हाथ लगकर अशरफियां जमीन पर गिरी थी तो टन की आवाज आई थी। मुझे अच्छी तरह पता है कि तांबे और पीतल के सिक्कों के गिरने से ऐसी ही आवाजें आती हैं। अशरफी जमीन पर गिरी तो उसकी आवाज दूसरी होती है। यूं लगता है जैसे फर्श पर कोई पत्थर ठक करके गिरा हो। इसके गिरने से आवाज में खनक नहीं होती जैसे पीतल के सिक्कों में होती है। मैंने अशरफियों के नीचे गिरने की आवाज सुनी तो मुझे उसी वक्त शुबा हो गया था। मैं सबकी आंख बचाकर एक अशरफी लेकर बाहर निकला और कोने में बैठकर उसको जमीन पर घिसकर देखा तो अंदर से पीतल की धात दिखाई दी, जबकि अशरफियां तो खालिद सोने की होती हैं। इन्हें कितना ही घिस लो, इनकी पिलाहट खत्म नहीं होती। मैं समझ गया ये आदमी कोई धोखेबाज है और आपको जल देने की फिक्र में है। ये देखकर मैं भागा भागा दरोगा जी के पास पहुंचा और उन्हें सारी बात बताई। उन्होंने गौर से मेरी सारी बात सुनी और सुनकर मुझे शाबाश दी। फिर उन्होंने अपने सिपाही मेरे साथ कर दिए ताकि वो इस नौसरबाज को पकड़ सकें। एहसान, तुम्हारा बहुत मशकूर हूँ कि तुम्हारी अक्लमंदी की वजह से मैं एक बहुत बड़े नुकसान से बच गया हूँ। अगर वो चालाक सौदागर अपने मकसद में कामयाब हो जाता तो मेरे तबाह होने में तो कोई कसर नहीं रह गई थी, अमानत ने कहा। मकसूद भी उन दोनों के करीब खड़ा ये बातें सुन रहा था और हैरान हो रहा था। उसे इस बात की बहुत खुशी थी कि उसका दोस्त एक अक्लमंद लड़का है। अमानत तो एहसान से बहुत ही खुश था। उसने इस बात पर अफसोस का इजहार भी किया था कि उसने नाहक उस पर शक किया था। इसी खुशी में उसने दोनों लड़कों को 10-10 दरहम भी दिए और कहा कि अगले हफ्ते मेला शुरू हो रहा है, ये रकम तुम दोनों वहाँ खर्च करना और मज़े से घूमना फिरना और जो जी में आए खाना पीना। दोनों लड़के खुश हो गए। अगले दिन अमानत की दुकान पर शहर का दरोगा आया और आते ही एहसान के बारे में पूछा। अमानत ने एहसान को बुलाकर उसके सामने खड़ा कर दिया। दरोगा ने शफकत से उसके सर पर हाथ फेरा और बोला, तुमने एक बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। उस मुजरिम को काजी की अदालत में पेश कर दिया गया है और काजी साहब ने इसी सिलसिले में तुम दोनों को अदालत में तलब किया है। वो इस वाक़े की तफसील जानना चाहते हैं। एहसान था तो बच्चा ही, काजी का नाम सुना तो घबरा गया, मगर अमानत ने उसे दिलासा दिया और बोला, घबराओ नहीं, मैं भी तो तुम्हारे साथ चल रहा हूँ। अमानत ने दुकान बंद की और दोनों लड़कों को साथ लेकर दरोगा जी के साथ काजी की अदालत में पहुंच गया। गौहर सौदागर कटहरे में सर झुकाए खड़ा था। थोड़ी देर में मुकदमे की कार्रवाई शुरू हुई। पहले अमानत ने तफसील बताई, फिर एहसान ने पूरा वाक़या सुनाया। उसकी बात सुनकर काजी समेत वहां सब लोग उसकी जहानत पर अश अश कर उठे। जुर्म साबित हो गया था। गौहर सौदागर को 80 दुर्रे और 10 साल कैद की सजा सुना दी गई। इसके बाद काजी ने एहसान से कहा, लड़के एहसान, मैं तुम्हारी जहानत से बहुत मुतासिर हुआ हूँ। तुम्हारी अगर सही तालीम और तरबियत हो तो तुम बड़े होकर एक बहुत ही अच्छे और काबिल इंसान बनकर मुल्क की खिदमत कर सकते हो। मैंने पता करवा लिया है कि तुम्हारा ताल्लुक़ एक गरीब घराने से है, जिसकी वजह से तुम इतनी कम उम्री में मेहनत मजदूरी करने पर मजबूर हो।
تمہارے اس کارنامے کے صلے میں میں نے فیصلہ کیا ہے کہ سرکاری خزانے سے تمہیں 5 سال تک 200 درہم ماہانہ وظیفہ دیا جائے گا۔ میں تمہارے مالک امانت کو بھی یہ حکم دیتا ہوں کہ وہ تمہاری اچھی تعلیم کا بندوبست کرے۔ فارغ وقت میں تم اس کی دکان پر کام کر سکتے ہو، جس کا معاوضہ وہ تمہیں ادا کرتا رہے گا۔ قاضی کی یہ بات سن کر احسان کو ذرا خوشی نہیں ہوئی۔ یہ بات قاضی نے محسوس کر لی تھی۔ اس نے حیرت سے پوچھا، تم خوش نہیں ہو لڑکے؟ میں خوش تو ہوں مگر زیادہ نہیں، احسان نے بڑی صاف گوئی سے کہا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ قاضی نے حیرانگی سے پوچھا۔ انعام کا حقدار میرا دوست مقصود بھی ہے۔ اگر اس کا ہاتھ لگنے کی وجہ سے اشرفیاں نیچے نہ گرتی تو مجھے ان کی آواز بھی سنائی نہیں دیتی، اور مجھے پتہ بھی نہ چلتا کہ اشرفیاں نکلی ہیں۔ دیکھا جائے تو اصل کارنامہ مقصود کا ہی تھا، جس کی وجہ سے اس سوداگر کی چالاکی کا پتہ چلا۔ احسان کی بات سن کر عدالت میں موجود سب لوگ اس کی دوستی کے اس ایثار پر بہت خوش ہوئے۔ قاضی نے مسکرا کر کہا، شاباش لڑکے، تم نے بہت اچھی بات کی ہے اور اپنے دوست کو نہیں بھولے۔ اب ہمارا یہ بھی فیصلہ ہے کہ تمہارے دوست مقصود کو بھی اتنا ہی وظیفہ ملے گا جتنا تمہیں ملے گا، اور وہ بھی پورے 5 سال تک۔ اس کی پڑھائی لکھائی کی ذمہ داری بھی تمہارے مالک امانت پر ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی عدالت برخاست کی جاتی ہے۔ سب لوگ اٹھ کر جانے لگے تو مقصود احسان سے لپٹ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ امانت نے بھی احسان کو گلے سے لگا لیا۔ اس کے بعد ان دونوں لڑکوں کے دن پھر گئے۔ وہ صبح سے لے کر دوپہر تک پڑھنے کے لیے ایک مکتب میں جانے لگے۔ وہاں سے واپسی پر وہ امانت کی دکان پر کام کرتے۔ دونوں کی مائیں بہت خوش تھیں، کیونکہ قاضی کے دیے ہوئے وظیفے کی وجہ سے ان کی غربت دور ہو گئی تھی۔ پھر امانت کی دکان پر کام کرنے کے بھی انہیں پیسے ملا کرتے تھے۔ ان کی ماؤں کی دوسری خوشی یہ تھی کہ ان کے بچوں کی تعلیم کا بھی بندوبست ہو گیا تھا۔ امانت بھی بہت خوش تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ احسان اور مقصود جب بڑے ہو جائیں گے تو وہ ان کو بھی غلے کا کاروبار کروا دے گا، اور اس نے ایسا ہی کیا۔ دونوں لڑکوں کے پاس بہت ساری رقم جمع ہو گئی تھی۔ چند سالوں بعد اسی رقم سے امانت نے انہیں اپنے پڑوس میں ہی 2 دکانیں کھلوا دیں۔ ایک دکان احسان کی تھی اور دوسری مقصود کی۔ امانت کو دیکھ دیکھ کر انہوں نے کاروبار کے طریقے سیکھ لیے تھے۔ وہ امانت کی طرح ہی ایماندار اور خوش اخلاق تھے۔ ان کی تعلیم بھی مکمل ہو گئی تھی، اور یہ تعلیم ان کے کاروبار کو چلانے میں بھی بہت کام آئی، جس کی وجہ سے تھوڑے ہی عرصے میں دونوں دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرنے لگے۔ اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کل ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔